बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 26 नवंबर को तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हुआ, उसके कारकुनों के साथ जो हुआ, हुकूमत का लगता है कि उससे दिल भरा नहीं है। उनको शर पसंद करार दिया जा रहा है और वज़ीर आज़म साहब बार बार एक ही बात दोहरा रहे हैं कि इनके साथ सख्ती के साथ निपटा जाएगा। कि इनके साथ ये लोग कौन हैं? ये लोग पाकिस्तानी हैं। तहरीक इंसाफ से इनका तल्लुक है, बिल्कुल इसमें शक वाली कोई बात गुंजाइश नहीं है। लेकिन वो किस मकसद के लिए वहां पे गए? अब उन पर हर किस्म का असला भी डाला जा रहा है कि उनके पास गन्ने थी, उनके पास ग्रेनेड थे, उनके पास ये था, उनके पास वो था। बहरहाल आप हुक्मरान हैं जो आपका हुस्न करश्मा साज करे। और एक खबर ये भी दी गई है कि पाक फौज का इसके साथ कोई तल्लुक नहीं है। पाक फौज को अगर वहां पे बुलाया गया था तो इस मकसद के लिए नहीं बुलाया गया था, बल्कि उनको तो सिक्योरिटी के लिए तैनात किया गया था। उनका मुजाहिरीन के साथ किसी किस्म की कोई मेड भेड़ आमना सामना नहीं हुआ। तो इस पर भी हम बात करेंगे। बाकी हुकूमत की ये ख्वाहिश है, कोशिश है, जिस तरह से बयानात आ रहे हैं, जिस तरह से इकदामात हो रहे हैं, हुकूमत की ये कोशिश है कि 24 से 26 तक जो दिन बनते हैं उनको बिल्कुल ग्रेगोरियन कैलेंडर की तरह निकाल के बाहर फेंक दिया जाए। पहले कभी जूलियन कैलेंडर हुआ करता था, उसके बाद फिर ग्रेगोरियन कैलेंडर आया। उस दौर में पहले जूलियन कैलेंडर था, उसके बाद फिर ग्रेगोरियन कैलेंडर आया। इस दौरान इसमें हुआ क्या कि यकमुश्त 10 दिनों को कैलेंडर से निकाल दिया गया। 4 के बाद फिर आ जाती है 15 अक्टूबर। ये हम आपके सामने थोड़ी सी रिपोर्ट रख देते हैं कि उस दौरान क्या हुआ था। जूलियन कैलेंडर के मुताबिक एक साल का औसत दौरानिया 365.25 दिन था, लेकिन यह दरअसल सूरज के हकीकी दौरानिया 365.2425 दिन से थोड़ा तवील था। यही वजह थी कि जूलियन कैलेंडर में वक्त के साथ साथ कुछ गलतियां आ गईं, जिसकी वजह से ग्रेगोरियन कैलेंडर की ज़रूरत पेश आई। 1582 तक जूलियन कैलेंडर में 4 साल बाद एक लीप डे की वजह से ज़मीन के मदार के मुकाबले में 10 इजाफी दिन जमा हो चुके थे। चुनांचे पोप ग्रेगोरी ने इजाफी 10 दिन मनसूख करके अपना नया और इंतहाई दुरुस्त ग्रेगोरियन कैलेंडर शुरू किया। यही वजह है कि अक्टूबर 1582 में 10 दिन गायब हैं और तारीख 4 के बाद 15 अक्टूबर से शुरू होती है। बताया गया है कि 10 दिन मनसूख करने के लिए पोप ग्रेगोरी ने अक्टूबर के महीने का इंतखाब इसलिए किया था क्योंकि इस महीने में मसीहों का कोई काबिल ज़िक्र त्यौहार नहीं आता। जूलियन कैलेंडर वो कैलेंडर है जो 46 कबल मसीह में रोमन हुक्मरान जूलियस सीजर ने मुतारफ़ करवाया था। ये कैलेंडर 365.25 दिनों पर मबनी था, जिसमें हर चौथे साल को लीप ईयर करार दिया जाता था ताकि इजाफी दिनों को पूरा किया जा सके। इस कैलेंडर के तहत हर साल 365 दिन होते थे, मगर हर चौथे साल में एक इजाफी दिन 29 फरवरी शामिल किया जाता था ताकि साल की मुद्दत को सही तौर पर शमसी साल के करीब रखा जा सके। ये आपके सामने रख दिया कि किस तरह से जूलियन से ग्रेगोरियन कैलेंडर जारी हुआ था, उसमें से 10 दिन बिल को निकाल दिए गए थे। इसी तरह हमारी हुकूमत चाहती है कि 24, 25 और 26 को कैलेंडर से निकाल दिया जाए, इसका नाम ही ना लिया जाए। अगर नाम लिया जाए तो सारे का सारा मलबा तहरीक इंसाफ पर डाल दिया जाए। अब आपके सामने रखते हैं कि हुकूमत किस तरह से कह रही है कि वहाँ पे फ़ौज तो बिल्कुल तैनात ही नहीं थी और वहाँ पे मुराद सईद भी इस्लामाबाद में दहशत गर्दी करने के लिए, उनको उकसाने के लिए, शरपसंदों का साथ देने के लिए खुद आया हुआ था। उसने क्या सुलेमानी टोपी पहनी हुई थी या वो छलावा था कि कभी वो अपने इलाके में होता है, कभी इस्लामाबाद में होते हैं। और अतातार साहब की तरफ से तो ये भी कहा गया है कि मुराद सईद को पेशावर में वज़ीर आला हाउस में रखा गया है। उसका जवाब देते हुए बैरिस्टर साहब की तरफ से कहा गया है कि आएँ पकड़ें इसको, लेकिन अतातार साहब कहते हैं कि नहीं, हम वहाँ पे नहीं जाना चाहते क्योंकि इस तरह से महाजराई होगी। महाजराई की बहुत फिक्र है अतातार साहब को। जिस तरह से इंसानों पे इंसान मर जाते हैं, कत्ल हो जाते हैं, हलाक हो जाते हैं, उनको भून के रख दिया जाता है, इससे अतातार साहब को कोई गरज नहीं है। वज़ारत दाखिला ने कहा कि PTI की सोशल मीडिया मुहिम पाकिस्तान में इंतशार, बदअमनी और तफरकाबाजी को फ़रोग़ दे रही है। अंदरून और बैरून मुल्क से ऐसे अनासर का मुतल्लका क़वानीन के तहत एहतसाब किया जाएगा। पुरतशद्दुद मुज़ाहिरीन से 18 खुदकार हथियारों समेत 39 मोलक हथियार बरामद हुए हैं। पकड़े गए शरपसंदों में 3 दर्जन से ज़ायद गैर मुल्की उजरती शामिल हैं।
ڈیوٹی پر متعین 3 رینجر اہلکاروں کو گاڑی چڑھا کر شہید کیا گیا۔ پرتشدد مظاہرین نے ایک پولیس اہلکار کو بھی شہید کیا۔ پی ٹی آئی نے سوشل میڈیا پر ایک منظم پراپیگنڈا شروع کر دیا۔ من گھڑ سوشل میڈیا مہم کے دوران پرانے اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے تیار کردہ جھوٹے کلپس کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ 21 نومبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کو امن و امان ہر قیمت پر قائم رکھنے کی ہدایت کی۔ ہائی کورٹ نے وزیر داخلہ کو ہدایت کی کہ وہ امن و امان کے حوالے سے پی ٹی آئی قیادت سے رابطہ کریں۔ بیلاروس کے صدر اور اعلیٰ سطحی چینی وفد کے دورے کے پیش نظر پی ٹی آئی کو متعدد بار احتجاج مؤخر کرنے کا کہا گیا۔ وزارت داخلہ کے مطابق پی ٹی آئی کے احتجاج جاری رکھنے کی ضد پر انہیں سنجانی کے مقام پر تجویز دی گئی۔ غیر معمولی مراد بشمول بانی سے ملاقاتوں کے باوجود پی ٹی آئی نے عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کی۔ مظاہرین نے سنجانی کی بجائے اسلام آباد کے ریڈ زون میں داخل ہو کر قانون کی خلاف ورزی کی۔ پرتشدد مظاہرین نے پشاور تا ریڈ زون مارچ کے دوران ڈیوٹی پر مامور اہلکاروں کو نشانہ بنایا۔ مظاہرین نے اسلحہ بشمول سٹین، سلنگ شاٹس، سٹین گرنیڈ، آنسو گیس شیل اور کیل جڑی لاٹھیوں وغیرہ کا استعمال کیا۔ یہاں پہ وغیرہ کے الفاظ بھی استعمال کیے گئے ہیں۔ لگتا ہے کہ وغیرہ میں شاید بم بھی شامل تھے۔ پرتشدد سخت گیر 1500 شرپسند براہ راست مفرور اشتہاری مراد سعید کے ماتحت سرگرم تھے، جو خود بھی ان کے ہمراہ اسلام آباد میں موجود تھا۔ شرپسندوں کے ہاتھوں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے 232 اہلکار بھی زخمی ہوئے۔ پرتشدد مظاہرین نے سیکورٹی فورسز پر حملہ کیا اور پولیس کی متعدد گاڑیوں کو آگ لگائی۔ آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت اسلام آباد میں پاک فوج کو تعینات کیا گیا۔ پاک فوج کی تعیناتی کا مقصد اہم تنصیبات کو محفوظ رکھنا اور غیر ملکی سفارتکاروں کی حفاظت اور دورے پر آئے اہم وفود کے لیے محفوظ ماحول کو یقینی بنانا تھا۔ پاک فوج کا اس پرتشدد ہجوم سے براہ راست کوئی ٹکراؤ نہیں ہوا اور نہ ہی وہ فسادیوں کو کنٹرول کرنے پر تعینات تھی۔ یہ آپ کے سامنے تفصیل سے رکھ دیا کہ حکومت کی طرف سے کیا خبر دی گئی ہے۔ مراد سعید کے حوالے سے کہا گیا کہ وہ بھی دہشت گردوں میں، شرپسندوں میں نہ صرف شامل تھا بلکہ ان کی وہ رہنمائی کر رہا تھا۔ مراد سعید کیا ہے، چھلاوا ہے، کیا چیز ہے؟ اس کے ساتھ ساتھ عطا صاحب کی طرف سے یہ بھی کہہ دیا گیا ہے کہ مراد سعید کو چھپا کے رکھا گیا ہے پشاور کے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں، اور بیرسٹر صاحب کی طرف سے جواب دیا گیا ہے کہ آئیں تلاشی لیں، ان کو لے جائیں، لیکن عطا صاحب کہتے ہیں کہ ہم تلاشی لینا نہیں چاہتے۔ تلاشی لے لیں گے تو پھر عطا صاحب جس طرح سے الزامات لگا رہے ہیں وہ کیسے لگا سکیں گے؟ وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 10 ٹاسک فورس قائم کر دی گئی ہیں۔ کس لیے؟ دہشت گردوں کا پتہ چلانے کے لیے، شرپسندوں کو ڈھونڈ نکالنے کے لیے۔ یہ خبر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ریاست مخالف پراپیگنڈا کرنے والوں کا گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ وزیر اعظم نے 10 رکنی مشترکہ ٹاسک فورس بنانے کی منظوری دے دی۔ چیئرمین پی ٹی اے اس کے سربراہ ہوں گے۔ سوشل میڈیا سمیت دیگر ذرائع سے جھوٹی اور گمراہ کن خبریں پھیلانے والے بشمول میڈیا کمپین میں ملوث افراد، گروپ اور تنظیموں کی نشاندہی کی جائے گی۔ آئی ایس آئی ایم آئی کے نمائندے، جوائنٹ ڈائریکٹر آئی بی داخلہ، جوائنٹ سیکرٹری وزارت اطلاعات، ڈائریکٹر سائبر ونگ ایف آئی اے ٹاسک فورس کے ممبر ہوں گے۔ فوج اور پرتشدد ہجوم میں ٹکراؤ نہیں ہوا۔ پی ٹی آئی منظم پراپیگنڈا کر رہی ہے۔ من گھڑ سوشل میڈیا مہم میں پرانے اور A1 سے تیار چھوٹے کلپس کا استعمال کیا جا رہا ہے، یہ وزارت داخلہ کی طرف سے کہا گیا ہے۔ تو 10 رکنی ٹاسک فورس بنا دی گئی ہے۔ شہباز شریف نے بڑا اچھا کیا کہ جو بھی پاک فوج کے خلاف، ریاست کے خلاف پراپیگنڈا کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، اس کی بے خونی ہونی چاہیے۔ تو شہباز شریف صاحب سے درخواست ہے کہ 10 رکنی آپ نے ٹاسک فورس بنائی ہے، 1 رکنی ہی صحیح ٹاسک فورس دہشت گردوں کے خلاف بھی بنا دی جائے۔ کل ہی 1 کیپٹن اور 1 سپاہی شہید ہو گئے ہیں۔ کیپٹن زہیب الدین اور سپاہی افتخار حسین کو دہشت گردوں کی طرف سے شہید کر دیا گیا ہے۔ تو شہباز شریف صاحب 1 رکنی یا 2 رکنی ٹاسک فورس یہاں بھی قائم کر دیں دہشت گردوں کا خاتمہ کرنے کے لیے۔ حکومت کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ان کے لیے، شرپسندوں کے لیے فوج کو طلب نہیں کیا گیا تھا اور نہ ہی گولی چلانے کا حکم دیا گیا تھا اور نہ ہی مظاہرین اور ان کے مابین
मिड भीड़ हुई है। यहाँ मुलाहिजा कीजिए खबर जो 2 दिन चलती रही। और सबसे पहले अहम खबर आपको दें, पीटीआई के एहतजाज के पेश नजर इस्लामाबाद में फौज तलब कर ली गई है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक आर्टिकल 245 के तहत पाक फौज को बुला लिया गया है। इंतशार और शरपसंदों को आहनी हाथों से निपटने के लिए अहकाम दे दिए गए हैं। इंतशारियों और शरपसंदों को मौके पर गोली मारने के वाज़े अहकाम दे दिए गए हैं। जी, तो ये खबर किसी आम मीडिया चैनल की तरफ से नहीं बल्कि ये डॉन की तरफ से दी गई है, जिसको पाकिस्तान ही नहीं पूरी दुनिया में काबिल एतबार समझा जाता है। बाकी चैनलों की तरफ से भी ये खबर दी गई है। बहरहाल हुकूमत की तरफ से अब कहा जा रहा है कि नहीं, ये इस तरह से नहीं था, बल्कि पाक फौज को वहाँ पे शरपसंदों के लिए तो लाया ही नहीं गया था। तो फिर पकड़ा जाए इन लोगों को जिन लोगों की तरफ से ये झूठी खबर दी गई है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।